एक बात आपको मैं बता दूं, मोती आपको मैं दूंगा, अनमोल मोती दूंगा, जो आपने पहले ना सुने हुए होंगे। अब मुझे अगर मज़ा नहीं आया, मैंने उठ के नीचे बैठ जाना है, किसी नाथ खान को खड़ा कर देना है। ये आपको मैं बता दूं, मैंने 1 मिनट भी फिर यहाँ नहीं बैठना है। आप मोती दूंगा, बिल्कुल नायाब मोती दूंगा, जो आपने पहले नहीं सुने होंगे। जब नबी रहमत महराज पर गए, महराज पर जब गए, महराज की जब रात बनी और तैयारी हुई, आप उम्मे हानी के घर मक्के में, आपका अपना घर भी मक्के में, उम्मे हानी का घर भी मक्के में, आपका अपना घर भी मक्के में है। उम्मे हानी कौन है? मौला अली की मशीरा, चचाजाद मशीरा, चचा की बेटी उम्मे हानी के घर हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं, उजरे अनवर के अंदर दाखिल होते हैं, अल्लाह भेजता है। जब अंदर ऐसे दाखिल होते हैं, ऐसे जब अंदर दाखिल होते हैं, तो जिब्रील अलैहिस्सलाम रब की बारगाह में इल्तिजा करते हैं, ए परवरदिगार, तेरा महबूब सोया हुआ है, तेरा महबूब सोया हुआ है। हाँ, जरा गुरा शुरा मारूं, एंज करूं, कुंगूरा मारूं, कहने के नहीं, कहने के कोई आवाज शाज दूं, कहने के नहीं। अब फिर क्या करूं? कहने के जरा कदमों की तरफ जाओ, कदमों की तरफ जाओ। कदमों की तरफ गए, और नबी रहमत जब सोते थे, उनका चेहरा जो होता था, ये चेहरे के ऊपर कपड़ा हुआ करता था। अल्लाह के जितने बरगज़ीदा बंदे हैं, एक बात आपको मैं और भी बताऊं, बाबा यजीद बोस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, एक दिन इब्लीस आया, आकर ने सुला दिया फजर की नमाज में। बाबा यजीद बोस्तामी सारा दिन फजर की नमाज में भी रोते, असर हो गई, असर की नमाज में भी रोते, मगरब हो गई, मगरब की नमाज में भी रोते, आशा हो गई, अशर की नमाज में रोते, फजर हो गई। जब फजर का वक्त आया, तो आप बाबा यजीद बोस्तामी रहमतुल्लाह अलैह फिर सोए हुए हैं, देखते हैं तो उनके कमरे में कुंडियां लगी हुई है, कमरे के अंदर कोई बंदा है। पूछते तो कौन है? कहने लगे मैं आपको जगाने के लिए आया हूँ। कहना हो कौन? कहने के मुझे इब्लीस कहते हैं। कहने के कल तूने मुझे सुला के मेरी नमाज कज़ा कर दी, आज किस लिए आया? कहना आज जगाने के लिए आया हूँ, आज जगाने के लिए आया हूँ, जगाने के लिए। कल तूने एक के बदले 70 नमाजों का सवाब लिया है, एक के बदले 70 का सवाब लिया है। रो कर 70 का सवाब लिया है, आज एक का ही लेने दूंगा। बात यह है, जब वो जिसने जिब्रील अलैहिस्सलाम कदमों की तरफ आए, कहना कदमों के ऊपर से ये कपड़ा हटाओ, कपड़ा हटाओ, कदमों की तरफ से कपड़ा हटाओ। कपड़ा हटाया, नबी अलैहिस्सलाम सोए हुए हैं, जिब्रील अलैहिस्सलाम देख रहे हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया कि कदमों का बोसा लो, बोसा। जिब्रील अलैहिस्सलाम को वहां अकल दान रह गई, अकल। जिब्रील अलैहिस्सलाम की मैं कह रहा हूं, अकल दान रह गई, अकल। जिब्रील अलैहिस्सलाम के होंठों पर काफूर था, बाकी किसी फरिश्ते के होंठों पर काफूर नहीं था। वो जिब्रील को उस वक्त जाके समझ आई कि ये काफूर इस वक्त के लिए है, इस घड़ी के लिए है, इस वक्त के लिए है, ये वही घड़ी है जिसके लिए मुझे अल्लाह ने काफूर दिया, ये वही घड़ी है। काफूर मुझे इसीलिए मेरे परवरदिगार ने दिया है कि इन कफूर वाले ऊँटों से मैंने बोसा लेना है, बोसा लेना है। हूँ आप मुझे ये बताएं, कोई तो ये आजकल भी बहुत सारे के ज़हन में ये बात है, जो पढ़े लिखे हुए लोग हैं, जो पढ़ते लिखते हैं कि जिब्रील नबी अलैहिस्सलाम के उस्ताद हैं। मुझे ये बताएं, मैं आपसे ये बात पूछता हूँ, उस्ताद ने भी कभी अपने शागिर्द का कदमों का बोसा बोसा दिया। नबी अलैहिस्सलाम जागे, आंख खुली, कहने लगे अल्लाह के हबीब, रब याद कर रहा है, आपका बुलावा आया है, मैं आपको लेने के लिए आया हूँ। बार बरात थे, कोई तगड़े थे, कोई कमज़ोर थे, कोई बिल्कुल ही कमज़ोर थे। एक बिल्कुल कमज़ोर था, उसके दिल में ये था कि सरकार मेरे पे नहीं जाएंगे, सरकार मेरे पे है,
میرے نصیب میں ان کی سواری نہیں ہے. جب سرکار سواری پہ بیٹھے اسی کمزور کی سواری پہ بیٹھے. جب نبی رحمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام براق پر بیٹھ کر سفر شروع ہو گیا اول کی طرف, اور اللہ تعالیٰ نے ذرا بات غور سے سننی ہے, جب سفر شروع ہوا وہ معراج کا سفر نہیں تھا نا. جب سفر ایسے ہو اس کو معراج نہیں کہتے, جب برابری پر ہو. ام ہانی کے گھر سے قبلہ اول میں جائیں برابری کا سفر ہے, اس کو معراج نہیں کہتے, معراج نہیں کہتے. یہ بڑے پتے کی بات آپ کو بتا رہا ہوں, اس کو معراج نہیں کہتے. اور اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کو, جتنے بھی انبیاء ہیں ان کو حکم دے کر قبلہ اول کے اندر سب کو استقبال کے لیے کھڑا کیا ہوا تھا. استقبال کے لیے سب کھڑے تھے وہاں. آپ مجھے یہ بتائیں, نبی رحمت آئے ہیں, سب اندر داخل ہو گئے. بعد میں نبی رحمت اندر داخل ہوئے. نبی رحمت کے بعد ایک شخصیت اور تھی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ایک شخصیت اور تھی, جبریل علیہ السلام. جب اندر داخل ہوئے تو انہوں نے دروازہ بند کر دیا. ایک نبی پوچھتے ہیں کہ دروازہ کیوں بند کیا ہے؟ کہ جو آخری تھا وہ آ گیا تھا, اب کس لیے کھولنے کی ضرورت ہے؟ نہیں بات سمجھ میں آئی, نہیں بات سمجھ میں آئی. جو آخری تھا وہ آ چکا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں جماعت کروائی. کیا کروائی؟ آپ مجھے یہ بتائیں, اس وقت تو نماز فرض ہی نہیں تھی. نماز فرض ہی نہیں تھی. نمازیں ابھی فرض ہی نہیں ہوئی تھی, روزے ابھی فرض ہی نہیں ہوئے تھے. انہوں نے کون سی جماعت کروائی؟ کون سی جماعت کروائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے؟ یہ بتائیں کون سی جماعت کروائی. یہ آپ کو علماء نہیں بتائیں گے. ہم جیسے کمے لوگ, جیسے نکمے لوگ جو خاک میں چھپے ہوئے ہیں, خاک میں دانا خاک میں مل کر گلے گلزار بنتا ہے. چھوٹا سا دانا ہوتا ہے, چھوٹا سا, بالکل چھوٹا سا دانا ہوتا ہے, اس کے اندر پورا درخت ہوتا ہے, پورا درخت ہوتا ہے. دیکھنے میں آپ کو وہ صرف دانا نظر آئے گا, آپ کو درخت نہیں نظر آئے گا. جب اس میں سے درخت باہر نکلے گا, ظاہر ہوگا, پھر تمہیں پتہ لگے گا. نبی رحمت نے جماعت کروائی, با جماعت نماز جماعت کروائی. آپ مجھے یہ بتائیں, میں آپ سے یہ بات پوچھتا ہوں, نمازیں فرض نہیں تھیں, انہوں نے کون سی جماعت کروائی؟ کون سی جماعت کروائی؟ اگر انہوں نے جماعت کروائی یا تہجد والی کروائی, کیا کروائی؟ تہجد والی کروائی, تو یا محبت والی کروائی. اور ایک بات آپ کو میں اور ساتھ یہاں ادھر ایک بات آپ کو میں اور یہاں دیتا چلا جاؤں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر رب بھی درود بھیجتا ہے, رب بھی درود بھیجتا ہے. ہم پڑھتے ہیں اللہم صلی اللہ, ہم پڑھتے ہیں اللہم صلی اللہ, ہے نبی پہ درود ہو, نبی پہ سلام ہو, نبی پہ صلات ہو, ہم پڑھتے ہیں اللہم. اور مجھے یہ بتائیں, جب اللہ درود پڑھتا ہے وہ بھی یہی کہتا ہے اللہم صلی اللہ, وہ بھی یہی کہتا ہے اللہم صلی اللہ. کوئی اور لفظ ہے؟ پھر وہ اللہ کس طریقے سے درود پڑھتا ہے, آپ مجھے یہ بتائیں. اللہ کیسے, کون سا درود پڑھتا ہے, کس طریقے سے پڑھتا ہے؟ ہم تو پڑھتے ہیں اللہم صلی اللہ. اگر اللہ پڑھتا ہے تو وہ کیسے پڑھتا ہے؟ وہ بھی کہتا ہے اللہم صلی اللہ. کیسے درود پڑھتا ہے؟ یا یہ رب جانتا ہے یا مصطفیٰ جانتا ہے.